अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टॉक्सिक रिलेशनशिप होता क्या है? ऐसे रिश्ते जो आपके लिए अच्छा साबित ना हो। इससे बचने या डील करने के लिए कुछ बातें जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिनकी मदद से अपने लाइफ को खुशगवार बना सकते हैं। आखिरकार टॉक्सिक रिलेशनशिप होता क्या है? जो आपके लिए इमोशनली, मेंटली और फिज़िकली डैमेजिंग होता है, और इसमें आपके पार्टनर का बिहेवियर आपके साथ अच्छा नहीं होता। वो हर वक्त तल्ख लहजे में बात करता है, आपको हर चीज़ के लिए कंट्रोल करता है। यानी वो बात बात पर हर चीज़ पर आपको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। इन सिंपल वर्ड्स, अपनी मर्ज़ी आप पर मुसल्लत करना चाहते हैं, यानी आपको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ साथ निगलेक्ट फेल भी होते हैं, यानी आपको आपकी ज़रूरतों को, आपकी ख्वाहिशों को निगलेक्ट या इग्नोर करते हैं, और उन सब चीज़ों की वजह से आपकी पर्सनालिटी, आपकी वेल बीइंग और आपकी ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ मुतासिर होती है। अच्छा, अगर आज से कुछ साल पहले की बात की जाए तो बीवी को मार पीट करना एक आम सी बात थी, हर घर में तकरीबन हो रहा होता था। जबकि अब लोगों में कुछ कानून की सख्ती, कुछ शऊर भी आ गया है, लोगों में दीनी शऊर भी पैदा हुआ है, वरना इस ज़माने में भी घरों से मार पीट लड़ाई की आवाज़ें आती है, मियाँ बीवी की लड़ाई हो रही होती है। अभी भी कई जगहों पर, कई घरों में ऐसा होता है। जो जितना जाहिल होता है वो उतना ही बीवी को मारने पीटने वाला होता है, और इसके साथ साथ जो जितना जाहिलिटरेट किस्म का होता है वो उतना ही ज़्यादा अपनी बीवी के साथ बुरा सलूक भी करता है। मैं यहाँ पर एक हदीस कोट कर रही हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स अपनी बीवी को हरगिज़ इस तरह ना पीटे जैसे गुलाम को पीटता है। यानी बीवी उसकी कोई गुलाम या बांदी नहीं है जिसके साथ ऐसा सलूक किया जाए। इसी तरह एक बहुत ही प्यारी हदीस है कि जब तुम खाओ तो बीवी को खिलाओ, जब तुम पहनो तो बीवी को भी पहनाओ। उसके चेहरे पर हरगिज़ ना मारो, उसे बुरा भला ना कहो, उससे जुदाई अख्तियार ना करो। लेकिन अगर कोई बहुत ही संगीन मामला दरपेश आए तो घर में रहते हुए उससे दूरी अख्तियार करने को कहा गया है। इसका मतलब ये है कि नाराज़गी का इजहार करें ताकि वो दोबारा करीब आ सके। ये नहीं कि नाराज़गी हो गई तो अब मरते दम तक एक दूसरे से राज़ी नहीं होना। इसका मतलब यही हुआ कि खुद तो हस्बैंड ने शहर का कोई रेस्टोरेंट नहीं छोड़ा होता, लेकिन बीवी को इस तरह खिलाने पिलाने की तरफ उनका रुझान बिल्कुल नहीं होता। आज भी कई जगहों पे ऐसा होता है। मैं यहाँ हर एक की बात नहीं कर रही हूँ। कई लोग बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मैं उनकी बात कर रही हूँ जो अभी भी इस मुआशरे में हैं, जो अभी भी अपनी बीवी को इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, उन्हें वो इज़्ज़त नहीं देते जिसकी वो हकदार है। और जो लोग अपनी बीवी पर हाथ उठाते हैं और अपनी बीवी के साथ मारपीट का सलूक करते हैं, उनके बारे में भी कहा गया है कि अपनी बीवी के चेहरे पर ना मारो, उसे बुरा भला ना कहो। बीवी टेढ़ी पसली से बनी होती है, उसे सीधा करने की कोशिश ना करो, और अगर तुम उसे सीधा करोगे तो वो टूट जाएगी और फिर तुमसे बगावत करेगी। इसलिए जितना हो सके अपनी बीवी से हुस्न अखलाकी से पेश आओ। कई हस्बैंड मर्द हजरात बीवी को गुस्से में जो मर्जी बोल देते हैं, उन्हें बुरा भला भी कहते हैं, उनके ख़ानदान तक चले जाते हैं, जहेज़ का ताना दिया जाता है, उनकी शक्ल पे भी कई दफ़ा कह दिया जाता है। कई औरतों को गरीब होने का ताना मिलता है, उनके माँ बाप के नाम पर उन्हें मजबूर किया जाता है, उसकी आदतों को बुरा भला कहा जाता है। मियाँ बीवी के दरमियान कोई लड़ाई हो जाए तो शौहर अपनी बीवी को उसके मैके छोड़ाते हैं कि अब उसके ख़ानदान वाले मेरी मिन्नत करेंगे, मेरी पाँव पड़ेंगे, तभी मैं उसे माफ़ करूँगा और उसे वापस घर लेकर आऊँगा। इस तरह के जो जाहिलाना या बातिल किस्म का सोचना अभी भी लोगों के अंदर है। ये दीन नहीं, ये सरासर जहालत है। ये कोई दीन इस्लाम नहीं है कि अपनी बीवी को अपने से कमतर सोचा या समझा जाए। कई शौहर ये समझ बैठते हैं कि कुरान में आ गया है कि मर्द औरत पर हाकिम है, तो अब हम ऐसे हाकिम हो गए हैं कि दुनिया का बादशाह भी ऐसा हाकिम ना होगा जैसा शौहर बीवी पर हाकिम बना हुआ है। तो बेशक शौहर को बीवी पर फौकियत हासिल है, लेकिन इस बुलंद दर्जे का मतलब ये तो नहीं कि 24 घंटे 60 साल की ऐसी नौकरी जिसमें बीवी को आराम नाम की कोई चीज़ ना हो। वो औरतें जो अपने शौहर की सेहत के लिए, उनके अच्छे कारोबार के लिए दुआएं करती हैं, लेकिन मर्द इस तरह के जज्बात से दूर होते हैं। एक औरत का मर्द की ज़िंदगी में बहुत बड़ा किरदार होता है जिसे वो एक्नॉलेज नहीं करते हैं।
اگر شوہر کو 1-2 دن کے لیے کہیں جانا ہوتا ہے تو سارا سامان عورت ہی پیک کر کے دیتی ہے، اور اگر عورت مرد کی زندگی میں نہ ہو تو اس کی زندگی ویران ہو جاتی ہے، اور ہاں، مرد کو وہ سارے کام خود ہی کرنے پڑتے ہیں۔ اس ویڈیو میں شیئر کروں گی کہ عورت کے بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں، اور کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو مرد کو عورتوں کے لیے ہر حال میں کرنے ہوتے ہیں۔ کئی شوہر ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتیں، اس کے چھوٹے چھوٹے مسٹیک کو نہ اپنے خاندان میں یا فیملی کے دیگر افراد کو جا کر بتاتے ہیں کہ میری بیوی میرے ساتھ ایسا کرتی ہے یا مجھے ایسا کہتی ہے، لیکن اپنا بیہیویئر انہیں بالکل پتہ نہیں ہوتا۔ اپنی پرسنل باتیں، آپ بیوی ہیں یا شوہر، اپنی پرسنل باتیں روم سے باہر نہ جانے دیں، آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔ آپ اپنی باتیں اپنی حد تک رکھیں تو آپ کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی، اور آپ ایک دوسرے کے رازدار بن جائیں گے، اور اگر ایک دوسرے کی کوئی کمزوری بھی ہے تو آپ دونوں کے اندر رہ جائے گی، کسی باہر والے کو پتہ تک نہیں چلے گا۔ اور بیوی کے حقوق میں سے یہ بھی ہے کہ مرد اس کی برائی ہر ایک سے نہ کرے، کیونکہ آدمی صرف یہ دعویٰ تو نہیں کر سکتا کہ مجھ میں کوئی عیب یا کوئی خامی نہیں ہے، میں دنیا کا بہترین آدمی ہوں، یا میرے اندر وہ ساری صلاحیتیں ہیں جو ایک بہترین مرد میں ہوتا ہے۔ فالس ہر آدمی، ہر انسان میں ہوتا ہے، تو صرف اپنی بیوی کو قصوروار نہ ٹھہرائیں، اپنے عیب اور اپنی خامیوں کی طرف متوجہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی قدر کریں جو اللہ نے صرف آپ کے لیے بنائے ہیں۔ اپنی بیوی کی قدر کریں اور اپنی بیوی کو گالی یا طعنے نہ دیں۔ اس کی اہمیت کو پہچاننے کہ وہ آپ کی زندگی میں اس قدر اہم رکھتی ہے۔ آپ کے گھروں کو سنبھالنا، آپ کے بچوں کو سنبھالنا، آپ کی صحت کا خیال رکھنا، بچوں کی تعلیم و تربیت کا، گھر کی پوری ذمہ داری اکیلی اٹھاتی ہے تاکہ شوہر کو کوئی ٹینشن نہ ہو۔ اور جب شوہر باہر سے آئے تو ان کے لیے کھانا بنا کر انہیں اچھے سے کھلانا پلانا، یہ سب عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ عورت کے اسٹرگل سے یہ سب ذمہ داریاں پوری ہوتی ہیں۔ ہاں، ہر رشتے میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں، لیکن اگر یہ آپ کے رشتے کو کمزور کرنے لگے تو فکر کی بات ہے۔ اگر آپ کا شوہر آپ کو نظر انداز کر رہا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ پوائنٹ نمبر 1، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا ہسبینڈ آپ کو نظر انداز کر رہا ہے تو آپ اسے اطمینان سے بات کرنے کی کوشش کریں۔ ایک شانت ماحول میں بنا کسی جھگڑے کے اس سے پوچھیں کہ کیا کوئی ایسی وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ مجھ سے دوری بنا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سے جانے انجانے میں کچھ ایسا ہوا ہو جس سے وہ ہرٹ ہو کر وہ ایسا کرتے ہوں۔ پوائنٹ نمبر 2، پتہ کریں کہ آپ کا شوہر خود غرض تو نہیں ہے۔ خود پرست لوگ عام طور پر بہت زیادہ مطلبی ہوتے ہیں، جو صرف اپنے بارے میں سوچتے ہیں، ان میں بہت زیادہ انا ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ بہتر یا کامیاب ہونے کے طریقے تلاش کرتے ہیں۔ ویسے لوگ اپنی ضروریات اور اپنی دلچسپیوں کے بارے میں بہت کچھ سوچتے ہیں، انہیں آپ کی پرواہ ہی نہیں ہوتی، ان میں ہمدردی کی کمی ہوتی ہے، وہ خود کو دوسروں کی جگہ پر خود کو رکھ کر کبھی نہیں دیکھ پاتے، یا دوسرے لوگ کس حالت سے گزر رہے ہیں یہ سمجھ ہی نہیں پاتے، اور انہیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتا۔ اس لیے ایسے ہسبینڈ کبھی بھی اپنی بیوی کو وہ سب نہیں دے پاتے جس کی وہ حقدار ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، اگر آپ کا ہسبینڈ کہیں اپنی چلانے والا یا کنٹرولنگ کرنے والا تو نہیں ہے۔ خود پرست شوہر اپنی بیوی کو اس کی فرینڈ اور اس کی فیملی سے الگ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے شوہر پر پوری طرح ڈیپینڈ ہو جاتی ہے، ایسا کر کے اسے قابو میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگ اپنی بیوی کی طرف بنا لگاؤ دکھائے یا دھیان دیے بنا اپنی بیوی پر قابو پانے یا اس پر اپنی حکمرانی چلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 4، جانے کہیں آپ کا شوہر جیلس تو نہیں ہے، یعنی خود پرست لوگ بہت آگے بڑھنے اور تعریف حاصل کرنے کے لیے اتنے جنون میں مبتلا ہوتے ہیں کہ وہ دوسرے لوگوں کی کامیابی سے جیلس ہوتے ہیں، اسی وجہ سے وہ بدسلوکی کا برتاؤ بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5، ٹاکسی ہسبینڈ اپنی بیوی کے اوپر چلانے کے لیے جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں۔ وہ آپ کی آدھی سچائی بتاتے ہیں یا پھر سچائی کو بہت ہی غلط طریقے سے بتاتے ہیں تاکہ انہیں کسی بھی طرح کی ذمہ داری نہ اٹھانی پڑے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ساری غلطی انہیں پر چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بیوی کو کافی کچھ پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بعض اوقات سارے الزام بیوی پر ڈال دیا جاتا ہے، یہ میاں بیوی کے لیے اچھا نہیں ہے، کیونکہ آخرکار سارا الزام، ذمہ داریاں اور پچھتاوا انہی پر آتا ہے۔ ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں۔